व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम। व्यूअर्स, ये कुछ सवाल आए हैं जिनका जवाब देना ज़रूरी है। तो एक किरण साहबा हैं, उनका सवाल है तो उनका जवाब हम देते हैं। पहले सवाल पढ़ लेते हैं कि कहती हैं मेरा वालिद फौत हो गया था मेरे दादा से पहले ही। तो मैं एक बहन हूँ और 3-4 हमारे भाई हैं। एक भाई गुम हो चुका है, क्या उसको भी हक मिलेगा जबकि उसकी बीवी और औलाद भी है? तो ये सवाल है जिसका जवाब मैं देना चाहता हूँ कि अगर दादा की जायदाद है तो आपको दावा दायर करना पड़ेगा, क्योंकि जो शेयर है ना कुरान और सुन्नत की रूह से, उसमें जो जिंदा जो मौजूद होते हैं हमेशा उनको विरासत का हक मिलता है। और ये जो आपके वालिद चूँकि पहले फौत हो गए तो आपको अदालत में दावा दायर करना पड़ेगा, आपके जो भाई हैं, और आप दावा करेंगी तो आपको ये हिस्सा मिलेगा। लेकिन जहाँ तक आपके भाई के जो गुम हो चुका है उनके हिस्से की बात है कि उनकी औलाद और जो कि बीवी भी है, तो उस हवाले से मैं आपको ये बता दूं कि जब तक ये तस्दीक नहीं हो जाती कि वो वफ़ात पा चुके हैं तो उनको ज़िंदा समझा जाएगा और उनको उसका हिस्सा मिलेगा। लेकिन अगर होता ये है कि 7 साल गुजर चुके हैं और उसका कोई अता पता नहीं है कि वो कहाँ है, ज़िंदा है या नहीं है, तो फिर वो ज़िंदा तस्वर नहीं किया जाएगा और उसको फिर उसकी जो औलाद होगी वो उसकी हकदार होगी, उनको उसका हिस्सा मिल जाएगा, आगे मुंतकिल हो जाएगा। इस हवाले से ये जो कानूनी शहादत आर्डर 1984 है उसका आर्टिकल 124 है वो बड़ा वाज़ेह है और 2011 MLD 1478 पेज है, इसमें भी ये चीज़ बयान की गई है। वो मैं आपको बता देता हूँ कि ये जो कानून है आर्टिकल 124 उसके अंदर यही चीज़ लिखी हुई है कि burden of proving that person is alive who has not been heard of for 7 years, इनकी जिसके बारे में 7 साल हो गए हैं उसके बारे में कुछ नहीं सुना कि वो कहाँ है और कहाँ नहीं है, उसी के हवाले से when the question is whether a man is alive or dead and it is proved that he has not been heard of for 7 years by those who would naturally have heard of him if he had been alive, the burden of proving that he is alive is shifted to the person who affirms it। तो इस हवाले से जो कोई 7 साल तक अगर किसी का पता नहीं है लेकिन कोई शख्स कहता है कि नहीं जी वो जिंदा है तो फिर उसको साबित करना पड़ेगा, अदरवाइज वो तस्वर यही किया जाएगा कि वो अब जिंदा नहीं है। तो इसी हवाले से 2011 MLD 1478 में ये होल्ड किया गया है कि daughter right of inheritance, daughter if assumed not to be traceable or to have died before deceased would be entitled to her share in land left by deceased। तो अगर ये पता चलता है कि अगर 7 साल तक उनका कोई खबर नहीं है तो उसकी औलाद जो होगी वो उसका राइट ऑफ इनहेरिटेंस उनको डिवाल्व हो जाएगा। तो ये सवाल हो गया ये किरण साहबा का। लेकिन अगर विरासत आपके वालिद साहब की डायरेक्ट है तो भी यही प्रिंसिपल जो होगा, जो रूल होगा, अप्लाई होगा कि आपका जो वालिद साहब हैं उनकी जायदाद जो है वो आपको मुंतकिल होगी बहन भाइयों को जिस तरीके से, तो उनके नाम भी उसी तरह मुंतकिल होगी। अगर 7 साल गुजर गए हैं और फिर भी आपके भाई का कोई पता नहीं है तो फिर आगे उनकी औलाद को मुंतकिल होगी। तो पहली सूरत में दादा की अगर जायदाद है तो उसके हवाले से आपको डायरेक्ट प्रॉपर्टी नहीं मिलेगी बल्कि आपको जो है कोर्ट से रुजू करना पड़ेगा। तो ये आपका जवाब हुआ जो आपने सवाल किया। दूसरा सवाल ये है कि एक खातून है लैया से, उन्होंने सवाल किया है कि उसका निकाह हो चुका है मगर रुखसती नहीं हुई, शौहर शकी मिजाज है, तलाक देने की धमकी दे रहा है, अगर तलाक दे दे तो उसका हक महर जो जायदाद हक महर में लिखी हुई है तो उसका क्या होगा, उसको कितना हिस्सा मिलेगा। मैं आबाद होना चाहती हूँ मगर वो आबाद ना करना चाहता है। तो इसका जवाब ये है कि अगर
آپ کا نکاح ہو چکا ہے، نکاح نامہ میں جائیداد بھی لکھی جا چکی ہے اور وہ آپ کو طلاق دینا چاہتا ہے، تو اس حوالے سے اگر رخصتی نہیں ہوئی تو حق المہر جو ہوگا وہ نصف ہوگا، آپ کا آدھا حصہ ملے گا۔ فرض کریں اگر آپ کے نکاح نامہ میں ایکڑ زمین لکھی ہوئی ہے تو آپ کو ایکڑ جو 8 کنال ہے اس کی بجائے 4 کنال کے آپ حقدار ٹھہریں گے اگر وہ آپ کو ڈائیورس دیتا ہے۔ اور یہ جو رول ہے یہ ایسے نہیں ہے، بلکہ قرآن مجید کے اندر، اللہ کی کتاب ہے، اس کے اندر بھی یہ میں اس کا ریفرنس دے دیتا ہوں کہ یہ 237 آیت ہے، وَإِن طَلَقْتُمُوهُنَّ مِن قَبْلِ أَن تَمَسُّوهُنَّ فَقَدْ فَرَضْتُمْ لَهُنَّ فَرِيضَةً فَنِصْفُ مَا فَرَضْتُمْ إِلَّا أَن يَعْفُونَ أَوْ يَعْفُوَ الَّذِي بِيَدِهِ عُقْدَةُ النِّكَاحِ۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر تم نے ہاتھ لگانے سے پہلے طلاق دی ہو لیکن مہر مقرر کیا جا چکا ہو تو اس صورت میں نصف مہر دینا ہوگا۔ یہ اور بات ہے کہ عورت نرمی برتے اور مہر نہ لے، یا وہ مرد جس کے اختیار میں عقد نکاح ہے نرمی سے کام لے اور پورا مہر دے دے، تو یہ آپ پر منحصر ہے کہ آپ جو ہے معاف کر دیں یا وہ آپ کو سارا دے دے، یہ الگ بات ہے، ورنہ آپ کو نصف ملے گا اگر وہ آپ کو طلاق دے دیتا ہے۔ دوسری صورت یہ ہے کہ اگر وہ آپ کو آباد نہیں کرنا چاہتا یا آپ کو وینس سے تشدد یا ٹارچر وغیرہ کا رستہ بھی اگر وہ اختیار کرتا ہے تو ایسی صورت میں 1991 CLC 1142 یہ ہے کہ رخصتی کے لیے خاتون تیار ہے تو نان نفقہ ایسی صورت میں آپ کا ڈگری ہوگا۔ تو اس طریقے سے آپ اگر آپ آباد ہونا چاہتی ہیں تو آپ خرچے کا دعویٰ بھی کر سکتی ہیں اور حق مہر کا بھی کر سکتی ہیں۔ یہ ایک اسی طرح کا دعویٰ جس میں خاتون آباد ہونا چاہتی تھی اور حق مہر کا بھی اس نے دعویٰ کیا اور یہاں سے وہ ڈگری ہوا باقاعدہ، سارا حق مہر ڈگری ہو گیا کیونکہ وہ آباد ہونا چاہتی تھی، اس نے دعویٰ بھی کیا کہ میں آباد بھی ہونا چاہتی ہوں، میرا حق مہر بھی دیا جائے۔ تو عدالت نے یہ ڈگری کیا کہ اس کو حق مہر جو ہے پورا حق مہر ڈگری کیا جاتا ہے، اگر شوہر طلاق دے دیتا ہے تو یہ حق مہر نصف ہو جائے گا کیونکہ رخصتی نہیں ہوئی ابھی تک۔ تو یہ آپ کے 2 سوال تھے جن کا جواب ہے، انشاءاللہ اور بھی بہت سے لوگوں کو معلومات اس حوالے سے ملی ہوں گی۔ بہت امپورٹنٹ دونوں سوال تھے جن کے جواب میں نے آج دیے ہیں، انشاءاللہ آپ فیڈ بیک دیتے رہیں گے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔